तालियों में उष्णा नदीम सर्टिफिकेट और शील्ड के साथ 30,000 रुपया कैश मिलेगी। तो आपकी भरपूर तालियों में उष्णा नदीम, डॉक्टर ऑफ नदीम अनवर, और इनका जो एमडीकेट पे स्कोर है वो 189 है। उन्होंने पूरे एमडीकेट में 6 पोजीशन हासिल की है। उष्णा नदीम, मैं FSC 2024 की DA खान बोर्ड की टॉपर हूँ। मैंने 1145 मार्क्स लिए हैं और इसके अलावा MDCAT में मेरे 189 मार्क्स हैं और 6 पोजीशन है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी जो भी ये कामयाबी है, इस सब कुछ में सबसे बड़ा रोल मेरे अपने पेरेंट्स का है। उनका हार्ड वर्क, उनकी स्ट्रगल और उनका जितनी मेरे साथ उन्होंने सपोर्ट दिया है उसका तो कोई नेमुल बदल नहीं है। इसके अलावा मेरे बहन भाई हो गए, मेरे टीचर्स, ऑब्वियसली मेरा स्कूल जिसने मेरा इतना साथ दिया है, मेरे कॉलेज का, हमारे सारे टीचर्स के साथ मेरी जिस तरह की बॉन्डिंग रही है, सर मेहताब की पॉजिटिव क्रिटिसिज्म और सर सैयद बादशाह साहब की कॉन्सेप्चुअल अप्रोच हो, या फिर मैम शाजिया इरम हो, सारे टीचर्स का बहुत ज़्यादा रोल रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है ज़ारा रहमान और मैं कुर्तुबा में 8th क्लास से आई थी। कुर्तुबा का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है, यहाँ के टीचर्स बहुत कोऑपरेटिव हैं। इन्होंने हमें हर मोड़ पे हमारी मदद की, हमारी हर मसाइल सुने, उनको फिर हल किया। और आज मैं FSC में की सेरेमनी अटेंड कर रही हूँ यहाँ पर, और मैंने 1108 मार्क्स लिए हैं। तो मैं अपनी इस कामयाबी का क्रेडिट अपने वालिदैन को, अपने टीचर्स को देती हूँ जिन्होंने मुझ पे बहुत मेहनत की, मेरे लिए बहुत दुआएं की। ज़ाहिर सी बात है कि एक इंसान कभी खुद सक्सेस हासिल नहीं कर सकता जब तक उसके पीछे कोई उसको मोटिवेट करने वाला ना हो। तो सबसे ज़्यादा मैं अपने पेरेंट्स को, अपने टीचर्स को और अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि उन्होंने मुझे इज़्ज़त दी। मेरा नाम मोहम्मद मुताल अज़ीम है और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने लास्ट ईयर MDCAT में 192 स्कोर किया था। और मैं ये जो अपनी विक्ट्री है सबसे पहले डेडिकेट करना चाहूँगा अपने पेरेंट्स को, अपने टीचर्स को और तमाम दोस्तों को। मैं अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ। मेरा नाम मवद्दत फ़ातिमा है। मैं कुर्तुबा स्कूल एंड कॉलेज से मैंने सेकेंडरी की है और सेकेंडरी में मैंने 1133 मार्क्स लिए हैं और मेरी 4th पोजीशन आई है मेडिकल में। और MDCAT में मेरे 187 मार्क्स हैं और मेरी 8th पोजीशन है KPK में। अपनी इस कामयाबी के लिए सबसे पहले अपने वालिदैन की दुआओं का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और उसके बाद मेरे असातिज़ा हैं। मैं 3 क्लास से कुर्तुबा में पढ़ी हूँ, तो कुर्तुबा स्कूल बहुत अच्छा है और उन्होंने काफ़ी अच्छी बेस बनाई है। मैं इस मौके पर पोजीशन हासिल करने वाले तलबा और तालिबात को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इनके असातिज़ा कराम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इनके वालिदैन को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये तीनों इस कामयाबी के अहम सतून हैं। इनमें से हर एक ने अपना किरदार बतरीके एहसन अदा किया है। ये सब काबिल सताइश हैं और दाद व तहसीन के काबिल हैं। पिछले साल हमारे स्कूल के तलबा ने तालीमी मैदान में बहुत सारी नुमायाँ कामयाबियाँ हासिल की, जिनमें से सबसे बड़ी कामयाबी FSC में पहली पोजीशन हासिल करना है। इसके अलावा कुर्तुबा के बहुत सारे तलबा और तालिबात ने MDCAT में पोजीशनें हासिल की हैं। अज़ीज़ तलबा, आप पाकिस्तान का सरमाया हैं, आप पाकिस्तान का असासा हैं। आपकी चमकती दमकती पेशानियाँ रोशन मुस्तकबिल की नवीद दे रही हैं। अज़ीज़ तलबा, अपनी सोच बुलंद रखें, अपने मकासद अजीम रखें। अगर रास्ता खूबसूरत हो तो ये ज़रूर देखें कि ये रास्ता किस तरफ जा रहा है, और अगर मंजिल
خوبصورت ہو تو پھر راستے کی پرواہ نہ کریں. اس میں اتار چڑھاؤ اور نشیب و فراز ہو سکتے ہیں، لیکن راستے کی مشکلات آپ کو منزل سے غافل نہ کر سکیں. قرطبہ اسکول اینڈ کالج جس نے یہاں پر علم کی شمع روشن کی ہوئی ہے، اور پچھلے تقریباً 5 سال سے میں بھی ڈیرہ اسماعیل خان میں اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہوں. اور جب بھی رزلٹ کی سرمنی ہوتی ہے تو نہ صرف قرطبہ کے بچے ٹاپ 20 یا ٹاپ 10 بلکہ ٹاپ 3 پوزیشنز میں ہوتے ہیں، جو کہ یہاں کے اساتذہ کرام اور جہاں کی جو ٹیم ہے اس کی محنت کو ظاہر کرتے ہیں کہ وہ کتنی محنت کر رہے ہیں بچوں کے ساتھ کہ جنہوں نے بورڈ میں پوزیشنز لی ہیں. یہ ایک بہت ہی اچھا تعلیمی ادارہ ہے اور ان سے یہی امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی اپنی آگے والی زندگی میں بھی اپنے MBBS کے لیے جب وہ جائیں گے یا کسی دوسرے فیلڈ میں جب بھی وہ جاتے ہیں تو وہاں بھی وہ اسی طرح اپنی محنت جاری رکھیں گے، اور محنت کا پھل اللہ تعالیٰ ضرور دیتا ہے. جس طرح اظہر نیازی صاحب فرما رہے تھے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل رکھیں، لیکن محنت نہیں چھوڑنی چاہیے. خواتین و حضرات، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کی تقریب ان ہونہار قرطبیین کے نام ہے کہ جنہوں نے اس سال میٹرک FSC اور MD CAT کے ایگزام میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا. یہ اعزاز بھی ہمارے لیے بڑا باعث فخر ہے کہ 2011 میں 2012 2014 2018 اور پچھلے سال 2023 میں ہم نے یہ اعزاز بھی حاصل ہوا کہ ہم نے بورڈ کی ٹاپ 3 میں سے تینوں پوزیشنز اپنے نام کی، اور یہ اعزاز ڈی خان میں اور ڈی خان ڈویژن میں کسی اور کے پاس نہیں ہے. اس کے لیے ایک دفعہ پھر میں ان بچوں کے پیرنٹس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی طرف سے، قرطبہ کی طرف سے. اللہ تعالیٰ کے سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی کامیابی کو سفر آئندہ زندگی میں بھی جاری رکھے. میں خاص طور پہ ذکر کرنا چاہوں گا کہ ساری اچیومنٹس میں جتنی محنت طلباء کرتے ہیں ان کے پیرنٹس کی دعائیں ساتھ ہیں، ان کی محنت شامل ہے، اور اس میں ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن استاد کا ہے. اور میں خاص طور پہ آپ سب کی طرف سے اپنے تمام اساتذہ کرام کو، بوائز سیکشن کے، گرلز سیکشن کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور گیو دیم اے بگ اپلاز کہ ان کی محنتوں سے ہم اس سفر کو جاری رکھے ہوئے. کہ صرف ایک فیلڈ نہیں ہے جو کامیابی کی ضمانت ہے، اس پہ پلیز کام کریں. بچے ڈپریشن میں جا رہے ہیں، بچے وہ بالکل ایک ان کا مورال ڈاؤن ہو جاتا ہے. اصل کامیابی یہ ہے کہ آپ نے ایک کلاس پاس کر کے آپ ایک سٹیپ آگے جا رہی ہیں، اور اتنی زیادہ فیلڈز ہیں. آپ سائنس کی فیلڈ میں جائیں، آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ہمارے کتنے ہی بچے گئے ہوئے ہیں اور بڑی بڑی یونیورسٹیز میں ان کے ایڈمیشن ہوئے ہیں. چاہے ان کے مارکس بورڈ میں کم بھی آئیں پھر بھی وہ آگے جا کے اور بہت کامیابیاں حاصل کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ بچے کی کامیابی کو صرف بورڈ میں پوزیشنز یا MD CAT میں پوزیشنز یا MD CAT میں اور بورڈ میں ہائیسٹ مارکس پہ اس کے ساتھ ریلیٹ نہیں کرنا چاہیے. تو اس میں تمام جو والدین بیٹھے ہیں اور بچے بھی جو ہیں بیٹے اس چیز کو سمجھو، کھلا آسمان ہے، بڑا آسمان ہے، اپنی روشن سوچ رکھے تاکہ آپ لوگ آگے ترقی کریں.